अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल रिद्दा व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो ये जी ईद का फर्स्ट डे था हमारे गांव में, और हाँ यहाँ पे हमने कपड़े भी प्रेस कर लिए, उसमें नाड़ा भी डाल लिया और हलवा भी रेडी हो गया था। हमारे गांव की पक्की रूटीन है, हम ईद के दिन सुबह सुबह ही हलवा बना लेते हैं। सुबह सुबह ही मेरी सिस्टर उठ गई थी और उसने हलवा बनाया और साथ में चाय भी बना ली थी। जब हम उठते हैं और रेडी होके ये सब ईद की नमाज़ पढ़ने जाते हैं तो ज़रूर मीठी चीज़ खा के जाते हैं, और हलवा ही होता है जो हम खाते हैं। और यहाँ पे ईद पढ़ के सब वापस आ गए थे, और वो क्लिप मैंने शूट किए क्योंकि वो इतनी गहमा गहमी थी। हम सब लाइनों में खड़े थे, हमारे बच्चे खड़े थे और हम ईदी ले रहे थे एक दूसरे से। सब चाचू कज़न वगैरह ईदी बांट रहे थे, तो हमने इतनी माशाल्लाह बच्चों की इतनी ईदी जमा हुई कि काफ़ी सारे इनके तो खूब मज़े लग गए। फिर बच्चों को हमने रेडी किया। बच्चों को तो हमने ईद की नमाज़ से पहले ही रेडी कर दिया था। जब सारे मर्द ईद की नमाज़ पढ़ कर आए तो बच्चे रेडी थे क्योंकि उन्होंने ईदी लेनी थी, और हम तो खैर बाद में ही रेडी हुए। और यहाँ पे फिर खाने की तैयारी शुरू हो गई क्योंकि ईद के दिन तो फिर जल्दी जल्दी सबको भूख लग जाती है, और गांव में तो रूटीन है कि 11 बजे ही खाना बन जाना। और ये जी उसवा रानी है, और उसवा रेडी हुई थी माशाल्लाह, बहुत प्यारा इसका ड्रेस लग रहा था, बहुत ही अच्छी लग रही थी, लेकिन अब बस तंग हो चुकी थी और कह रही थी मेरे उतारो। बच्चे बहुत जल्दी तंग हो जाते हैं। और ये रेहाब है मेरी नंद की बेटी, ये भी रेडी हो गई थी, और ये भी हमारे रिलेटिव हैं, उनके बच्चे आए हुए थे और ये भी रेडी हो के आए हुए थे। बच्चे तो पहले से ही रेडी थे और यहाँ पे हम रेडी हो रहे थे। बस मैंने इस दफ़ा ना मेरा प्रोग्राम बहुत जल्दी जल्दी बना है, तो जो भी मेकअप का सामान था मैंने ऐसे ही सारा शॉपर के अंदर डाल दिया था, और कोई ख़ास उसकी मैंने पैकिंग नहीं की। तो ये रिदा थी, इसको भी मैंने फ़्राक बनाया हुआ था। और अब हम पहले जब मैं आई थी तो अभी तंदूर गर्म हो रहा था। गांव में तो तंदूर पे ही रोटी बनाते हैं। तो अब ये हमारी जो हेल्पर आई हुई थी वो रोटी बना रही थी, तो मैंने कहा चले मैं आपके साथ भी इसको शेयर कर दूँ कि कैसे रोटी तंदूर में लगाते हैं और कैसे। तो यहाँ पे देखें कि उन्होंने पहले मैंने आपको थोड़ा सा क्लिप दिखाया था कि उन्होंने फुल तंदूर में लकड़ियाँ डाल के उसको फुल गर्म कर दिया था। जब वो आग सारी ख़त्म हो गई, उसके अंदर जल गई थी लकड़ियाँ, तो फ्रेश ही आटा गूंदा हुआ था और पानी के साथ ये ना पेड़ा बना के और हाथ से ये रोटी बना के और इसी हाथ की मदद से ये तंदूर में रोटी लगा रही थी। मुझे तो इतनी मुश्किल लगती है हाथ की मदद से। मैं तो बनाती हूँ, मैंने भी तंदूर रखा हुआ है, लेकिन मैं गद्दी पे लगाती हूँ और ये लोग तो इतनी बड़ी सी रोटी हाथ की मदद से लगा लेते हैं। तो इस दफ़ा तो हमारी हेल्पर भी जो थी ना, 2-3 आई हुई थी खैर, लेकिन इतनी मुश्किल से मिली हैं क्योंकि कटाई हो रही थी फसलों की और कोई भी नहीं आ रही। तो यहाँ पे ये देखें कैसे उन्होंने कितनी मज़े से उन्होंने लगाई है, और इतनी अच्छी रोटियाँ बन रही थी और इतना मज़ा आ रहा था क्योंकि तंदूर की रोटी, और साथ में आज हमने बकरा ज़बह किया था और उसका सालन बना रहे थे और कुक आया हुआ था बनाने के लिए। तो बहुत मज़े का। और यहाँ पे ये देखें ग्रीन ग्रीन, पिछली दफ़ा मैं आई थी मैंने आपको माल्टे दिखाए थे, लेकिन इस दफ़ा तो माशाल्लाह माल्टों पे तो खैर छोटे छोटे फूल और छोटे छोटे माल्टे लगे हुए थे, और गुलाब के फूल बहुत प्यारे लगे हुए थे, और मौसम जो था ना बहुत अच्छा था। बारिशें बहुत ज़्यादा रही हैं ना, तो सही ग्रीन ग्रीन बहुत अच्छा लग रहा था। तो यहाँ पे फुप्पो आई हुई थी हमारी, और हम चाय और हलवा जैसे वो गांव का होता है चाय और हलवा दी। और यहाँ पे ये देखें कुक आए हुए थे और वो बना रहे थे सालन। और यहाँ पे देखें इकट्ठे ही एक ही जगह पे सब ने खाना खाया, और बहुत मज़े का सालन बना हुआ था और बहुत मज़ा आया। जब सारे इकट्ठे हो जाए ना फिर बहुत मज़ा आता है। और ये जो सालन है ये आग पे ही बनाया जाता है। और ये हमारी हेल्पर दूसरी हेल्पर थी, ये उनकी बच्चियां भी साथ में आई हुई थी और उन्हें इतनी प्यारी मेहंदी लगाई हुई थी। और यहाँ पे जी आपने गंद और ये मक्खियाँ और इन चीज़ों को आपने इग्नोर करना है क्योंकि गांव है और गांव में खुला माहौल होता है, और ये सारी चीज़ें गांव में तो मस्ट है। चाहे हम जितनी भी कोशिश करें इन चीज़ों से बचने की, लेकिन ये तंदूर भी थोड़ा साइड पे लगाया जाता है
کیونکہ اس میں آگ جلاتے ہیں اور اس کے سائڈوں پہ ہی لکڑیاں شکڑیاں اور سارا کچھ ہوتا ہے، تو یہ چیزیں پھر لگی رہتی ہیں۔ تو یہاں پہ کھانا بن گیا تھا، ریڈی ہو گیا تھا، اور جو کوک تھا وہ سب کو سرو کر رہا تھا اور باؤل میں ڈال رہا تھا، اور ہم سب نے کھانا لگا لیا تھا اور کھا رہے تھے۔ اتنا مزہ آیا، یقین مانے میں کہتی ہوں کہ لازمی ہی یعنی سب کو مل کے نا عید تو ایک ہی جگہ پہ کرنی چاہیے، اتنا مزہ آتا ہے۔ اور اس دفعہ تو ہم نے عید کے اتنے یعنی تقریباً 6-7 دن ہم نے گاؤں میں گزارے، اور سب بچے ایک ہی جگہ پہ تھے اور اتنے خوش تھے کیونکہ سب مل کے کھیل رہے تھے، کسی کا دل ہی نہیں کر رہا تھا کہ ہم واپس آئیں، لیکن بہرحال واپس تو خیر سب اپنے گھروں میں جانا تھا۔ کھانا کھا کے پھر ہم اپنی ایک پھپھو کے گھر گئے ہیں، کیونکہ وہ پھپھو ان کے ماشاءاللہ 4 بیٹے ہیں اور ایک ہسبینڈ اور وہ خود، تو ان کو تو ٹائم ہی نہیں ملتا، اور وہ ہر دفعہ بڑی ناراض ہو جاتی ہے کہ بھی آپ لوگ نہیں آتے۔ تو اس دفعہ ہم نے کہا اب جیسے ہی ہم نے کھانا کھایا پھر اس کے بعد ہم نے کہا چلو اب ان کا تھوڑا سا نزدیک ہی ہے، ہم نے کہا چل کے ہی جاتے ہیں، کیونکہ گاڑیوں میں بیٹھ کے نا تنگ ہی ہو گئے تھے، بس ہم نے کہا چل کے جاتے ہیں۔ تو یہاں پہ ہماری مسجد ہے، جامع مسجد، اور یہ اس کے ساتھ ایک قبرستان ہے چھوٹا سا، اور اس میں ایک مزار ہے۔ تو میری آنٹی بتا رہی تھی کہ ایک یہاں پہ پیر دفن ہوئے ہیں، اور ہر سال وہ تھوڑی تھوڑی جگہ نا چھوڑ کے ادھر ہوتے جا رہے ہیں دیوار کے ساتھ۔ تو انشاءاللہ پھر میں آپ کو ان کی سٹوری بتاؤں گی۔ اور یہ ہے ہماری خوبصورت، بہت ہی خوبصورت ہماری جامع مسجد ہے، یقیناً اتنی خوبصورت ہے۔ سائڈ سے راستہ جا رہا تھا لیکن ہم نے کہا چلو ہم اندر سے ہی چلے جاتے ہیں، اتنی خوبصورت ہے نا، اگر آپ کو میں یہ دکھاؤں صحیح طرح سے۔ پھر نماز کا ٹائم ہو رہا تھا تو ہم نے کہا بس ہم جلدی جلدی گزر جاتے ہیں، کیونکہ پھر آ ہی جائیں گے نمازی اور اچھا نہیں لگتا۔ تو یہاں پہ ان کی یہ جنازہ گاہ ہے، اور واش روم وغیرہ سارا کچھ وہ کیا ہوا ہے، بہت یعنی بڑی جگہ جنازے کی بھی نا، بہت بڑی جگہ انہوں نے بنائی ہے، کافی سپیس دی ہوئی ہے یہاں پہ، جتنی آپ تعداد میں نا، بہت بڑی تعداد میں آپ جنازہ پڑھ سکتے ہیں۔ تو خیر بہت مزہ آیا، چل کے گئے ہیں ہم ساری کزنیں، بہنیں، سسٹر، ہم لوگ گئے ہیں، اور پھپھو بھی بہت خوش ہو گئی تھی۔ تو یہاں پہ میں اب آپ کو ان کا گھر بھی دکھاؤں گی، یہ سامنے ان کا گھر ہے ماشاءاللہ سے، اور ساتھ میں ہی ان کی وہ بنی ہوئی ہے، ہم اس کو بیٹھک سی کہتے ہیں، چوک سی کہتے ہیں، جہاں پہ مرد بیٹھتے ہیں۔ گاؤں میں تو مردوں کے لیے نا باقاعدہ علیحدہ سے ایک جگہ بناتے ہیں، وہاں پہ مردوں کو بٹھاتے ہیں۔ اپنے فیملی ممبر تو اندر باہر آتے رہتے ہیں، لیکن جو مہمان یا جو گیسٹ آتے ہیں نا ان کو ادھر بٹھاتے ہیں۔ یہ ان کی چوک سی بنی ہوئی ہے، اور اس کا بھی بہت بڑا ایریا ہے۔ اور اب ہم پھپھو کے گھر آ گئے تھے، اور میں آپ کو نا پھپھو کا گھر بھی دکھاؤں گی۔ اب انہوں نے اپنے بیٹوں کی شادیاں کرنی ہیں، تو انہوں نے ایک سیٹ یہ بنایا ہوا ہے، ماشاءاللہ یہ بہت بڑے زمیندار ہیں، اور بہت ان کی زمینیں ہیں، اور ماشاءاللہ 4 ان کے بیٹے ہیں، وہ بھی ماشاءاللہ سے صحیح اچھے خاصے ہیں۔ تو ایک سیٹ انہوں نے یہ بنایا ہوا ہے، اور ایک سیٹ ابھی پہلے بھی ان کا یہاں پہ تھا، لیکن ابھی انہوں نے اس کی دوبارہ سے سیٹنگ کی ہے، 3 کمرے انہوں نے بنائے، اور ساتھ میں کچن وغیرہ بنائی ہوئے، اور اب ان کے آگے سے انہوں نے برآمدے بنانے ہیں، اور برآمدے بنا کے پھر انہوں نے اپنے بیٹوں کی شادی کرنی ہے، 2 کی ابھی کریں گی اور پھر 2 کی انشاءاللہ بعد میں۔ تو باتھ روم ہمارے گاؤں میں ہم تھوڑا سا دور بناتے ہیں، کیونکہ باتھ روم جو ہوتی ہے، بس گاؤں کا ماحول ہی ایسا ہے کہ وہ تھوڑا سا نا گھر سے دور بنائی جاتی ہے۔ تو یہاں پہ پھر شام کی بھنڈیاں، اور یہ میرے ہسبینڈ کے لیے کہوا بن رہا تھا۔ تو بس جی یہاں تک تھا میرا آج کا ولاگ، اگر اچھا لگے تو پلیز لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور کامنٹ میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو نا گاؤں کی روٹین کیسی لگی، ہماری گاؤں کی عید کیسی لگی۔ تو یہاں پہ میرا کہوا بھی بن گیا تھا، اور میرا ولاگ بھی ختم ہونے والا تھا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔